आइए इनायतुल्लाह खान सीरीज़ के सिलसिले की एक नई कहानी सुनते हैं जिसका उन्वान है पिंजरे का पंछी और इसकी रावी हैं ज़ुबैदा। तो आइए शुरू करते हैं। ये दास्तान ज़ुबैदा की है। इसकी उम्र 44 साल हो गई है। मुझे मेरी एक सहेली इसके घर ले गई थी। ज़ुबैदा का घर मुतवस्सित तबके का घराना कहला सकता है। इसका बाप मर चुका है, माँ जिंदा है और बहुत बूढ़ी हो गई है। ज़ुबैदा इसकी बहुत खिदमत करती है। वो कहती है कि अगर माँ जिंदा ना होती तो मैं कभी का कुछ खाकर मर चुकी होती। इसने मेरी सहेली के ज़रा से इशारे पर अपनी आप बीती शुरू कर दी, जो मैं आपको अपने अल्फाज में सुनाती हूँ। इसका एक बड़ा भाई है। ज़ुबैदा की उम्र 20 साल के लगभग थी जब एक घराने की तरफ से इसके लिए 5वां पैगाम आया। इसके बड़े भाई की उम्र 22 साल से ज़्यादा हो चुकी थी और इसकी आदतें अच्छी ना होने की वजह से इसे कोई रिश्ता नहीं देता था। बिरादरी ज़्यादा नहीं थी और जो चंद एक घराने थे वो ज़ुबैदा के भाई को जानते थे। इसके मुकाबले में ज़ुबैदा को खुदा ने शक्ल ही अच्छी दी थी, आदतें भी शक्ल से ज़्यादा अच्छी थीं। इसके लिए रिश्ते के और भी पैगाम आए थे, लेकिन वालिदैन ने कबूल नहीं किए थे, क्योंकि वो ऐसा लड़का चाहते थे जिसकी बहन हो और जो ज़ुबैदा के भाई को मिल जाए। वो ज़ुबैदा के एवज़ इसके भाई के लिए रिश्ता लेना चाहते थे। 5वां पैगाम जिस लड़के के लिए आया, इसकी 15 साल उम्र की एक बहन थी। ज़ुबैदा के वालिदैन ने यह शर्त पेश कर दी कि रिश्ता दो और लो। लड़की वालों ने जवाब दिया कि लड़की चूँकि छोटी है इसलिए इसकी कोई तैयारी नहीं की, जहेज़ की एक भी चीज़ नहीं बनाई। ज़ुबैदा के वालिदैन को इसमें एक और फ़ायदा नज़र आ गया। उन्होंने कहा कि ना तुम जहेज़ दो ना हम जहेज़ देते हैं, कुछ कपड़े और थोड़ा सा ज़ेवर तैयार कर लो, हम सादगी से शादी कर देंगे। ज़ुबैदा का रिश्ता मांगने वाले को भी इस शर्त में फ़ायदा नज़र आया। वो जानते थे कि लड़कियों के रिश्ते मांगने वाले लड़की को बाद में देखते हैं, पहले जहेज़ की फहरिस्त देखते हैं। उन्होंने जब सुना कि इनकी लड़की को बेश कीमत जहेज़ के बग़ैर ही कबूल कर लिया जाएगा, तो उन्होंने ये भी न देखा कि वो अपनी 15 साला बेटी जिस 22 साला आदमी के साथ ब्याह रहे हैं वो कोई काम धंधा नहीं करता, सुबह घर से निकल जाता है और रात को आता है। इसकी आदतें ही ऐसी थीं। घर वालों को इतना ही मालूम था कि घर में पैसे ले आता है, इन्हें ये मालूम नहीं था कि कहाँ से लाता है। ज़ुबैदा ने हमें बताया कि वो दरअसल पुलिस के लिए मुखबिरी किया करता था और इसका याराना चूँकि पुलिस के साथ था इसलिए वो गुंडागर्दी भी करता था। वो बहुत बदनाम तो नहीं था, लेकिन इसे कोई नेक नाम भी नहीं कह सकता था। 1 महीने बाद इस लड़की की डोली ज़ुबैदा के घर आई और 2 रोज़ बाद ज़ुबैदा की डोली इस लड़की के घर चली गई। ये तबादले की शादी थी जिसे वट्टा सट्टा कहते हैं। दोनों लड़कियों के वालिदैन ने जहेज़ के बोझ से बचने के लिए ये तबादला किया था और इसमें ज़्यादा गलती ज़ुबैदा की कमसिन भाभी के वालिदैन की थी, जिन्होंने जहेज़ से बचने और अपनी पसंद की लड़की हासिल करने के लिए अपनी कमसिन और मासूम सी बेटी एक मशकूक चाल चलन के आदमी के हवाले कर दी। ज़ुबैदा का खामिद भला मानस निकला। उसने ज़ुबैदा को दिल में जगह दी और ज़ुबैदा ने इसे अपना मजाजी खुदा तस्लीम कर लिया। लेकिन ज़ुबैदा की भाभी का दिल शुरू में ही उचाट हो गया। वो अभी बच्ची थी। ज़ुबैदा के भाई ने पहले रोज़ ही इसके साथ हैवानों वाला सलूक किया और इसे ये तासुर दिया कि वो इसकी रफ़ीक़ाए हयात नहीं, इसकी लौंडी है। इस लड़की को ससुराल में आकर पता चला कि इसका खामिद कोई बाइज़्ज़त आदमी नहीं और ना इसका कोई बाइज़्ज़त ज़रियाए आमदनी है। ये लड़की जिस्मानी लिहाज से भी नाबालिग थी और ज़हनी लिहाज से भी। ज़हनी पुख्तगी होती तो वो शायद खामिद पर अपना असर डालने की कोशिश करती। वो सिर्फ रो सकती थी और रोती रही। इसे इस घर में प्यार मिला तो सिर्फ ज़ुबैदा से। इसकी 2 वजूहात थीं। एक ये कि ये लड़की ज़ुबैदा को अच्छी लगती थी और दूसरी वजह यह थी कि ज़ुबैदा को यही मालूम था कि अगर ये लड़की बिगड़ कर अपने में के बैठ गई तो ज़ुबैदा भी बर्बाद हो जाएगी। वो कहती है कि इसने वट्टे सट्टे की शादियों के अंजाम देखे हैं। ज़ुबैदा ने अपनी माँ से कहा था कि वो इसके भाई को इंसान बनाने की कोशिश करे, लेकिन घर में इससे सब डरते थे। ज़ुबैदा का बाप तो इसे कुछ कहता ही नहीं था। बाप इसी पर खुश था कि बेटा चाहे कुछ ही करता है, घर में पैसे तो देता है।
اس نے دوسری غلطی یہ کی کہ بیٹے کو اگر یہی کہہ دیتا کہ کچھ پیسے اپنی بیوی کو بھی دے دیا کرو تو شاید یہ لڑکی خاوند کی حیوانیت اور بدنامی کو گوارا کر لیتی۔ اس نے الٹا یہ نظر رکھی کہ بیٹا اپنی بیوی کو پیسے نہ دے، وہ سارے پیسے اپنی جیب میں رکھنے کا عادی تھا۔ اس کی اس عادت نے لڑکی کو محتاجی کا احساس دلایا۔ خاوند کی خاطر بیویاں بڑی بڑی مصیبتیں برداشت کر لیتی ہیں، بشرطے کہ خاوند بھی بیویوں کے جذبات اور ضروریات کا خیال رکھیں۔ یہاں خاوند کا سلوک ناقابل برداشت تھا۔ دوسری طرف زبیدہ اپنے سسرال میں مطمئن تھی۔ خاوند اسے چاہتا تھا، گھر کی ذرا سی بات بھی اسے بتاتا تھا، اسے الگ پیسے بھی دیتا تھا۔ وہ میکے آتی تو اس کے چہرے پر رونق ہوتی اور جب اس کی بھابھی میکے جاتی تو وہ اداس ہوتی۔ زبیدہ نے اپنے پیار اور خلوص سے اسے اس قدر اپنے بس میں کر رکھا تھا کہ اس نے اپنے والدین سے کوئی شکایت نہ کی۔ ایک روز زبیدہ نے اپنے بھائی سے کہا کہ یہ کمسن لڑکی ہے، اس کے ساتھ وہ پیار اور شفقت سے پیش آیا کرے، لیکن بھائی نے زبیدہ کی بات پر ذرا دھیان نہ دیا۔ زبیدہ نے اسے تنگ آ کر کہا کہ جس روز اس لڑکی نے اپنے والدین کو بتا دیا کہ اس کے ساتھ یہاں کیسا سلوک کیا جا رہا ہے، اس روز سے میرے ساتھ بھی وہاں ایسا ہی سلوک شروع ہو جائے گا اور میری اتنی اچھی زندگی تباہ ہو جائے گی۔ بھائی کو اپنے کنڈے پن پر ناز تھا۔ اس نے بہن سے کہا، جس روز انہوں نے تمہیں پریشان کیا مجھے بتانا، پھر میں دیکھوں گا اور میں انہیں بتاؤں گا کہ کس طرح اپنا غلام بناتا ہوں، وہ چکر دوں گا کہ ساری عمر یاد رکھیں گے۔ زبیدہ کو یہی ڈر تھا، اسے اپنی بھابھی کا نہیں بلکہ اپنا مستقبل تاریک نظر آنے لگا۔ اس نے اپنی ماں کو بتایا کہ اگر وہ اسے خوش دیکھنا چاہتی ہے تو اس لڑکی کو خوش رکھے۔ زبیدہ کی ماں دانش مند عورت ہے، اس نے اپنی بہو کو اسی طرح سینے سے لگا لیا جس طرح زبیدہ کو لگائے رکھتی تھی۔ زبیدہ اور اس کی ماں کے پیار کا یہ اثر ہوا کہ لڑکی نے پورا 1 سال اپنے والدین کو پتہ نہ چلنے دیا کہ وہ خاوند کے ہاتھوں تنگ ہے اور سسرال کے گھر میں اس کی کوئی قدر نہیں۔ اس وقت تک خاوند نے اس پر ہاتھ نہیں اٹھایا تھا۔ ایک روز خاوند نے اسے بلا وجہ ڈانٹا تو لڑکی جو 1 سال سے بھری بیٹھی تھی پھٹ پڑی۔ اس نے خاوند کو 2-4 سنا ڈالی۔ خاوند نے اس کے منہ پر تھپڑ مارا، لڑکی چکرا گئی۔ زبیدہ اپنے سسرال میں تھی جب یہ لڑکی میکے میں گئی تو اس قدر غصے میں تھی کہ اس نے اپنی ماں کو بتا دیا۔ ماں جل اٹھی۔ اس نے زبیدہ سے کہا، زبیدہ میں عقل بہت تھی۔ اس نے اپنے بھائی کو برا بھلا کہا اور لڑکی کی خوب تعریفیں کیں۔ زبیدہ کی ماں نے بھی عقل سے کام لیا۔ وہ زبیدہ کے سسرال گئی اور اپنی بہو کی ماں کے آگے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی۔ اس کی بہو نے اپنی ماں کو بتایا کہ اسے زبیدہ اور اس کی ماں کے خلاف کوئی شکایت نہیں۔ 3 مہینے اور گزرے تو زبیدہ کے گھر پہلی بچی پیدا ہوئی۔ اس کی بھابھی کے ابھی ایسے کوئی آثار نہیں تھے۔ زبیدہ کے سسرال کو پتہ چل چکا تھا کہ ان کی بیٹی کے ساتھ اچھا سلوک نہیں ہو رہا۔ یہ زبیدہ اور اس کی ماں کی عقل مندی تھی کہ انہوں نے بات بڑھنے نہ دی، لیکن زبیدہ کا بھائی ذرہ بھر نہ بدلا۔ 2 سال اور گزر گئے۔ زبیدہ نے ایک اور بچے کو جنم دیا۔ اس کی بھابھی کے ابھی تک کوئی ایسے آسان نہیں تھے۔ وہ اب خاوند سے بہت تنگ آ چکی تھی۔ وہ جب میکے جاتی تو خاوند کو بتا جاتی کہ 2-3 روز تک آ جاؤں گی، لیکن 15-20 روز رہ کر آتی۔ خاوند اسے پریشان کرتا، وہ اگلی بار اس سے بھی زیادہ دن میکے رہتی۔ ایک روز خاوند نے اسے کہا، مجھے شک ہے کہ وہاں تو نے کسی سے یارانہ لگا رکھا ہے۔ یہ ایسا الزام تھا جو لڑکی برداشت نہ کر سکی۔ وہ زبیدہ اور اس کی ماں کا پیار بھی بھول گئی۔ اگر وہ مرد ہوتی تو زبیدہ کے بھائی کو قتل کر دیتی۔ اس نے اعلان کر دیا کہ وہ اب اس گھر میں نہیں رہے گی۔ خاوند اسے مارنے کے لیے بڑھا، لیکن ماں اور زبیدہ نے درمیان میں آ کر لڑکی کو بچا لیا۔ اس روز کی جھڑپ سنگین صورت اختیار کر گئی۔ خاوند نے کہہ دیا، میرے گھر سے نکل جا، اگر یہاں آئی تو ٹانگیں توڑ دوں گا۔ زبیدہ اپنے میکے میں تھی۔ اس کی بھابھی جانے لگی تو زبیدہ نے اسے روکا، لیکن اس کے بھائی نے زبیدہ کو پکڑ کر گھسیٹ لیا۔ لڑکی چلی گئی۔ اس نے اپنے گھر جا کر بتایا کہ اسے خاوند نے نکال دیا ہے۔ زبیدہ کی بدقسمتی یہ تھی کہ وہ تھوڑی دیر کے لیے میکے آئی تھی، دونوں بچوں کو ساس کے پاس چھوڑ آئی تھی۔ اگر وہ بھابھی کے ساتھ ہی چلی جاتی تو شاید معاملہ اتنا نہ بگڑتا۔ وہ آج بھی اس غلطی پر پچھتا رہی ہے کہ وہ بھائی کو لعن طعن کرنے اور سمجھانے بجھانے کے لیے کیوں رک گئی تھی۔
लड़की के जाने के 1.5-2 घंटे बाद जुबैदा के ससुराल से एक तहरीरी पैगाम आया जो इसके ससुर के हाथ का लिखा हुआ था। इसने जुबैदा के भाई को लिखा कि तुमने मेरी बेटी को घर से निकाल दिया है, अब अपनी बहन को अपने घर रखो, बच्चे हमारे पास रहेंगे। अगर तुम्हारी बहन यहाँ आई तो हम इसे बाहर निकाल देंगे। जुबैदा को चक्कर आ गए। इसे पूरा यकीन था कि इसका खामिन इसे अपने घर से कभी नहीं निकालेगा। वो अपने ससुराल जाने के लिए फ़ौरन उठी। उसका भाई जलाने वाली लकड़ी हाथ में लेकर दरवाजे में खड़ा हो गया। उसने कहा कि तुम मेरी बेइज्जती करवाओगी तो मैं तुम्हारा सर खोल दूंगा। जुबैदा का बाप भी मैदान में आ गया। उसने भी जुबैदा को ससुराल जाने से रोका और अपने बेटे की तरह धमकी दी। घर में शदीद हंगामा हुआ। महल्ले के लोग आ गए। इनमें औरतें ज़्यादा थीं। इनमें से किसी ने भी ये ना कहा कि जुबैदा को ससुराल जाने दो, इसकी ज़िंदगी तबाह ना करो। सब ने जुबैदा से ही कहा कि वो अपने भाई और बाप की इज्जतों को अपने ससुरालियों के कदमों में न फेंके। मर्दों ने यहाँ तक कहा कि खामिन तो और भी मिल जाते हैं, बाप और भाई नहीं मिलते। ये तमाशाइयों की आवाज़ें थीं और ये हर उस घर के इर्द गिर्द मंडलाने लगती हैं जहाँ कोई घरेलू झगड़ा खड़ा हो जाता है। जिन लोगों के अपने मसाइल उलझे हुए होते हैं वो इसी किस्म के मशवरे देकर दूसरों के मसाइल को भी उलझा दिया करते हैं। अगर अपना सिर्फ भाई और बाप होता तो जुबैदा कोई हल तलाश कर लेती। वहाँ तो पूरे महल्ले ने इसका मुहासरा कर लिया था और इसे यही एक आवाज़ सुनाई देने लगी कि बाप और भाई की बेइज्जती ना करो। जुबैदा इस उम्मीद पर दिल पर पत्थर रखकर बैठ गई कि 2-4 दिनों में ये तूफ़ान गुजर जाएगा और हालात मामूल पर आ जाएंगे। इसने तो सोचा भी नहीं था कि हालात सारी उम्र मामूल पर नहीं आएंगे और वो खामिद के जीते जी बेवा हो जाएगी। उसने जो पहली रात बच्चों के बगैर गुजारी वो इसे आज भी याद है। रात भर बेचैन रही, उठकर सहन में टहलती रही और एक बार आंख लगी तो इसे ख्वाब में छोटा बच्चा रोता नजर आया। वो हड़बड़ा कर उठ बैठी और बाकी रात करवटें बदलते रोते या सहन में टहलते हुए गुजारी। दूसरे दिन इसने माँ से कहा कि वो बच्चों के बगैर नहीं रह सकती। माँ ने इसके बाप से कहा। इसके भाई ने भी सुन लिया और कल वाला हंगामा फिर शुरू हो गया। घर में ये सिलसिला चलता रहा और वक्त गुजरता रहा। जुबैदा को बुलाने कोई भी ना आया। इसे भाई और बाप ने जाने ना दिया। एक रोज़ उसके ससुराल के महल्ले की एक औरत इनके घर आई। इनकी अच्छी राह रस्म थी। इसने बताया कि जुबैदा के ससुराल ने ये मशहूर कर रखा है कि जुबैदा का चाल चलन अच्छा नहीं था, इसलिए इसे घर से निकालकर हमने अपनी बेटी को अपने घर रख लिया है। इस औरत ने यह भी कहा कि ये इल्ज़ाम जुबैदा के खामिद ने आयद किया है। जुबैदा को यूँ लगा जैसे बड़ी ज़ोर का भूचाल आया हो। इसने पहले तो तस्लीम ही ना किया कि उसका खामिद इस पर ऐसा जलील इल्ज़ाम आयद कर सकता है, मगर इस औरत ने इतने पुरअसर अंदाज से बातें की कि जुबैदा को मानना पड़ा कि उसके खामिद ने उस पर इल्ज़ाम आयद किया है। जुबैदा का भाई घर था। उसने ये इल्ज़ाम सुना तो चाकू लेकर बोला, मैं इसे कत्ल कर दूंगा जिसने मेरी बहन पर यह इल्ज़ाम लगाया है। माँ और जुबैदा ने इसे बड़ी मुश्किल से रोका। बाप ने इसे अंदर बंद कर दिया, मगर वो कहता रहा कि वो जुबैदा के खामिद को माफ़ नहीं करेगा। जुबैदा को तो अपने खामिद से ये उम्मीद थी कि वो इसे लेने आएगा, लेकिन इसने उसे बदनाम करना शुरू कर दिया। जुबैदा गम और गुस्से से पागल होने लगी। उसके दिल में ख्याल आया कि वो खामिद के पास जाए और उसे वो मोहब्बत याद दिलाए जिसके वो दावे किया करता था और जाकर उसका मुंह नोचे, लेकिन वो जानती थी कि भाई जाने नहीं देगा और अब तो भाई कत्ल पर उतर आया था। जुबैदा का दूसरा ख्याल ये था कि इसके दिल से बच्चों की मोहब्बत भी निकलने लगी, मगर ये मुमकिन नहीं था। वो माँ थी, बच्चों को दिल से किस तरह उतार सकती थी। वो तन्हाई में रोती और कुढ़ती रहती। उसने मुझे अपने तासुरात इन अल्फाज में बताए कि कोई मुझसे पूछे कि जब परिंदे को पिंजरे में बंद कर दिया जाता है तो इसकी हालत क्या होती है। मैं इसकी हालत को तफसील से बयान नहीं कर रही। अगर आप माँ हैं तो आप तसव्वुर कर सकती हैं कि आपको बच्चों से जबरन अलग कर दिया जाए तो आपका हशर क्या होगा। जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि जुबैदा और उसके खामिद के दरमियान सिर्फ इसका भाई और बाप हायल नहीं था, बल्कि सारे महल्ले की औरतों ने इसके ससुराल के ख़िलाफ़ तहरीक चला रखी थी।
جو بھی آتی یہی کہتی کہ زبیدہ تیرا خامد بڑا کمینہ ہے کہ تجھ کو بدنام کرتا ہے، کوئی اس کے سسرال کو گالیاں دیتی۔ اور مجھے پتہ چلا، زبیدہ نے کہا، کہ یہی عورتیں جو ہمارے گھر میں ہماری طرفداری کرتیں اور میرے سسرال کو گالیاں دیتی تھیں، باہر جا کر مجھے بدنام کرتی تھیں۔ انہوں نے یہ مشہور کر دیا کہ زبیدہ ہے ہی بد چلن، ورنہ اسے خامد گھر سے نہ نکالتا۔ یہ ایک چکر تھا جس میں زبیدہ آ گئی۔ چار دیواری کے قید خانے کی عورتوں نے قید کی گھٹن کو کم کرنے کے لیے باتوں کے بتنگڑ بنائے، اور جس تنازع کو وہ معمولی سمجھ رہی تھی اسے اور زیادہ پیچیدہ اور سنگین بنا دیا۔ یہی تو ہمارے گھروں میں خرابی ہے کہ لوگ اپنے جھگڑے نمٹانے کی بجائے دوسرے کے جھگڑوں میں دلچسپی لینے لگتے ہیں، اور تباہی کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ صرف دلچسپی لیتے ہیں اور جھگڑے کو مزید دلچسپ بنانے کے لیے ہمدردوں کے روپ میں آ کر نت نئی باتیں پیدا کرتے ہیں۔ زبیدہ کے معاملے میں بھی یہی ہوا۔ اس کا گھر محلے کی عورتوں کے لیے تماشگاہ اور تفریح کا ذریعہ بن گیا۔ جو بات پھیلتی جا رہی تھی، زبیدہ کے بھائی کا غصہ بڑھتا جا رہا تھا۔ وہ سمجھتا تھا کہ محلے میں اس کے گھر کی جو بدنامی ہو رہی ہے وہ زبیدہ کے سسرال کی کارستانی ہے۔ وہ اکثر غصے سے پھنکارتا رہتا اور زبیدہ کو دھمکیاں دیتا رہتا کہ اس نے اگر خامد کا نام بھی لیا تو وہ اسے جان سے مار دے گا۔ انہی دھمکیوں میں پورے 2 سال گزر گئے۔ اس دوران صرف ایک بار زبیدہ کے سسرال سے اس کے بھائی کا پیغام آیا کہ وہ ان کی بیٹی کو طلاق دے دے اور اپنی بہن کی طلاق لے لے، مگر بھائی نے اس کا جواب دھمکی سے دیا، لہٰذا نہ طلاق دی گئی اور نہ لی گئی۔ اس کا نتیجہ اس کے سوا اور کیا تھا کہ ایک نوجوان لڑکی ادھر اجڑ کر بیٹھی تھی جو ساری عمر شادی نہیں کر سکتی تھی، اور ایک عورت ادھر بیٹھی تھی جو طلاق نہ ملنے کی وجہ سے دوسری شادی نہیں کر سکتی تھی اور نہ اپنے بچوں سے مل سکتی تھی۔ یہ ایک باپ اور بھائی کی ہٹ دھرمی کا نتیجہ تھا، مگر ان کے سامنے اپنی ناک تھی۔ لڑکیوں کے مستقبل سے انہیں کوئی واسطہ نہیں تھا۔ زبیدہ اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد اس اذیتناک زندگی کی کچھ عادی ہو گئی۔ اس کے بھائی نے ایک روز گھر والوں کو یہ خبر سنائی کہ وہ گھر میں دوسری بیوی لا رہا ہے۔ زبیدہ کہتی ہے کہ وہ لوفر اور لفنگا تھا، اسے عورتوں کی کمی نہیں تھی، کمی صرف یہ تھی کہ اسے کسی شریف گھرانے کی لڑکی نہیں مل سکتی تھی۔ 2 روز بعد وہ ایک عورت کو لے آیا، معلوم نہیں کہاں سے لایا تھا، کہتا تھا کہ باقاعدہ نکاح پڑھوایا ہے، اور یہ عورت بھائی کے معیار پر پوری اترتی تھی۔ زبیدہ کو اس سے یہ خطرہ لاحق ہو گیا کہ اس کے جواب میں اس کا خامد بھی دوسری شادی کرے گا۔ اس غم کے ساتھ اسے بچوں کا غم کھانے لگا، اور جب اسے یہ خیال آتا کہ اس کے بچے بڑے ہو گئے ہیں تو اس کا دل خون کے آنسو روتا، مگر وہ مجبور تھی۔ صرف ایک بار اس نے پھر اپنے بھائی سے کہا کہ بیشتر اس کے کہ اس کا خامد دوسری شادی کر لے، وہ اپنے خامد کے پاس چلی جائے۔ اس کے بھائی نے جواب دیا، جانا چاہتی ہو تو جاؤ، لیکن یہ بتا دوں کہ 2 دن کے اندر اندر بیوہ ہو کر واپس آ جاؤ گی، میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ زبیدہ ڈر گئی۔ وہ خامد کی جدائی برداشت کر سکتی تھی، مگر اس کی موت برداشت سے باہر تھی۔ وہ دبک گئی۔ اس کے بعد اس نے اپنے سسرال کا کبھی نام نہ لیا، دل پر پتھر رکھ لیا، اور یہ خبر سننے کے لیے تیار ہو گئی کہ اس کے خامد نے دوسری شادی کر لی ہے۔ تھوڑا عرصہ اور گزر گیا۔ زبیدہ کی غمخوار صرف ماں تھی، لیکن گھر میں اس کا بس نہیں چلتا تھا۔ زبیدہ کے متعلق اس کے باپ اور بھائی کو یقین ہو گیا کہ اب زبیدہ گھر میں مطمئن ہو گئی ہے، چنانچہ اس کے باہر نکلنے پر جو پابندی تھی وہ ہٹا دی گئی۔ ایک روز ملتان سے اس کی ماں کے کسی قریبی رشتہ دار کی موت کی اطلاع آئی۔ ماں اور زبیدہ ملتان کے لیے روانہ ہو گئیں۔ گاڑی میں بیٹھیں، ڈبے میں تھوڑی سی عورتیں بیٹھی تھیں۔ گاڑی چل پڑی، اسٹیشن سے تھوڑی دور نکل گئی تو ایک اجنبی عورت نے زبیدہ سے کہا کہ وہ کونے میں بیٹھی ہوئی لڑکی اسے بلاتی ہے۔ زبیدہ نے دیکھا وہاں سفید برقعے میں ایک عورت بیٹھی تھی۔ وہ اس کے پاس جا بیٹھی۔ اس عورت نے چہرے سے برقع اٹھایا تو زبیدہ نے دیکھا کہ وہ اس کے بھائی کی بیوی تھی۔ دونوں کے آنسو نکل آئے، دونوں کے دلوں میں ایک دوسرے کا پیار ابھی تک زندہ تھا۔ زبیدہ نے اس سے پہلی بات یہ پوچھی، آبدہ، تمہارے بھائی جان نے دوسری شادی کر لی ہے؟ انہوں نے نہ شادی کی ہے اور نہ کریں گے۔ آبدہ
زبیدہ کی بھابھی نے جواب دیا، امی اور ابا جان انہیں کئی بار کہہ چکے ہیں کہ دوسری شادی کر لیں، رشتے بھی مل گئے تھے، لیکن انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ شادی نہیں کریں گے۔ مجھے انہوں نے کہا تھا کہ میرے گھر میں زبیدہ ہی آئے گی۔ وہ بچوں میں مگن رہتے ہیں، انہیں اپنی نظروں سے اوجھل نہیں ہونے دیتے۔ عابدہ نے یہ بھی بتایا کہ تمہارے بھائی نے جب دوسری شادی کی تھی تو ہمیں دوسرے دن ہی پتہ چل گیا تھا۔ امی، ابا جان اور برادری کے لوگوں نے بھائی جان پر بہت زور دیا کہ وہ اس کے جواب میں ضرور شادی کرے، لیکن وہ نہیں مانے۔ زبیدہ بہت روئی۔ اس کے دل میں یہ ارادہ بھی آیا کہ وہ ملتان سے واپس آ کر اپنے گھر جانے کے بجائے اپنی سسرال چلی جائے، لیکن اسے اپنے بھائی کی دھمکی یاد آ گئی کہ وہ خاوند کے پاس گئی تو وہ اس کے خاوند کو قتل کر دے گا۔ زبیدہ نے عابدہ سے کہا کہ ایک طرف تو تمہارے بھائی جان میرے سوا کسی اور کو گھر میں لانا نہیں چاہتے، اور دوسری طرف انہوں نے مجھے بدنام کر دیا ہے کہ میں بدچلن ہوں۔ زبیدہ نے ہاتھوں کو کانوں پر رکھے اور قسمیں کھائیں کہ اس کے بھائی نے کبھی ایسی بات نہیں کہی۔ زبیدہ نے ایک عورت کا نام بتایا جس نے سب سے پہلے زبیدہ کے گھر آ کر اسے بتایا تھا کہ اس کے خاوند نے اس پر بدچلنی کا الزام عائد کیا ہے۔ عابدہ نے زبیدہ کو بتایا کہ وہ عورت تو خود بدنام ہے اور لگائی بھجائی اس کا پیشہ ہے۔ زبیدہ فوراً سمجھ گئی کہ اس کے بھائی نے اس عورت کو استعمال کیا ہے، مگر حالات اس قدر بگڑ چکے تھے کہ اب مصالحت کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ البتہ زبیدہ کی ساری غلط فہمیاں دور ہو گئیں۔ وہ خاوند اور بچوں سے ملنے کے لیے بے تاب ہو گئی۔ اس نے عابدہ سے پوچھا کہ وہ کہاں جا رہی ہے۔ عابدہ نے رحیم یار خان بتایا، مگر زبیدہ کو بہت بعد میں پتہ چلا کہ عابدہ کسی آدمی کے ہمراہ گھر سے بھاگ کر جا رہی تھی۔ آج تک اس کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ اس وقت عابدہ کی عمر 22-23 سال ہو چکی تھی۔ ساری زندگی اس کے سامنے تھی، اپنا مستقبل اسے اچھی طرح نظر آ رہا تھا۔ پہلے خاوند سے طلاق لیے بغیر وہ دوسری شادی نہیں کر سکتی تھی۔ اسے عورت تو 15 سال کی عمر میں ہی بنا دیا گیا تھا، لیکن جوان وہ اب ہوئی تھی۔ اسے اپنے والدین پر بھی غصہ تھا، جنہوں نے اس کے بھائی کے لیے رشتہ لینے کے لیے اسے کم سنی میں ہی ایک وحشی حیوان کے حوالے کر دیا تھا۔ وہ اپنے والدین کے گناہ کی سزا بھگت رہی تھی۔ اب اس میں ہمت نہیں رہی تھی۔ اسے ایک غمخوار مل گیا، اس سے 2-4 کی ملاقاتیں ہوئیں اور وہ اس کے ساتھ ہمیشہ کے لیے چلی گئی۔ زبیدہ کی ماں نے عابدہ کو دیکھ لیا، وہ بھی ان کے پاس جا بیٹھی اور اس سے بڑے پیار سے ملی۔ اسے جب ان باتوں کا پتہ چلا جو عابدہ زبیدہ کو سنا چکی تھی تو وہ بھی رو پڑی۔ گاڑی چلتی رہی اور یہ تینوں دکھ سکھ کی باتیں کرتی رہیں۔ پھر ملتان آ گیا۔ یہ گاڑی سے اتری اور آنسوؤں سے لبریز آنکھوں سے عابدہ کو رخصت کیا۔ یہ آخری بار تھی کہ انہوں نے عابدہ کو دیکھا۔ وہ دونوں تیسرے روز ملتان سے واپس آئیں۔ زبیدہ نے ایک روز ماں سے کہا کہ وہ اپنے خاوند سے ملنا چاہتی ہے۔ ماں ڈر گئی، لیکن اس نے زبیدہ کو جانے سے روکا بھی نہیں۔ یہ کہا کہ اس کے گھر نہ جائے، کوئی اور صورت پیدا کر لے۔ صورت یہی تھی کہ خاوند جس فیکٹری میں کام کرتا تھا وہاں جا کر ملے۔ وہ فیکٹری کے دفتر میں کام کرتا تھا، اب بھی وہی ہے۔ زبیدہ کو اس علاقے کا پتہ تھا جہاں فیکٹری تھی اور وہ فیکٹری کا نام جانتی تھی۔ اتفاق سے اس کا بھائی ٹائیفائڈ سے بستر پر پڑا تھا۔ زبیدہ نے اپنے بھائی کی بیماری کا ذکر میرے سامنے ان الفاظ میں کیا، بہنیں بھائیوں کے لیے جان بھی قربان کر دیا کرتی ہیں، لیکن میرے منہ سے یہ دعا نکلی کہ خدا اس وحشی کو اس دنیا سے اٹھا لے۔ ماں نے ایک معقول بہانہ تراش لیا اور زبیدہ اس کے مطابق چلی گئی۔ اسے فیکٹری مل گئی اور اسے خاوند بھی جلدی مل گیا۔ زبیدہ نے برقع چہرے سے ہٹایا تو اس کا خاوند سن ہو کے رہ گیا۔ زبیدہ کا سارا جسم لرز گیا۔ خاوند اسے الگ لے گیا۔ زبیدہ کے کہنے کے مطابق وہ اس طرح ملے جیسے خواب میں مل رہے ہوں، یا جیسے ہم دونوں الگ الگ کال کوٹھیوں میں بند ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہوں اور اب ہم اکٹھے نہیں رہ سکتے تھے۔ خاوند تو اسے الگ مکان لے کر رکھنے کے لیے تیار ہو گیا تھا، لیکن زبیدہ کو ڈر تھا کہ اس کا بھائی اسے کنڈوں سے مروا دے گا۔ اس نے خاوند سے کہا کہ اکٹھے رہنے کی ایک ہی صورت ہے کہ وہ اس شہر سے بھاگ کر کہیں دور چلے جائیں، لیکن روزی کا معاملہ تھا۔ خاوند اپنے والدین کو اکیلے چھوڑ کر نہیں جانا چاہتا تھا اور نہ جا سکتا تھا۔ زبیدہ کو بھی ان بوڑھوں کا خیال آ گیا۔ زبیدہ نے عابدہ کے متعلق پوچھا تو خاوند نے اسے بتایا کہ وہ بتائے بغیر غائب ہو گئی ہے۔ زبیدہ نے اسے بتایا کہ وہ اسے گاڑی میں ملی تھی، لیکن بھائی خاموش رہا۔
दोनों इकट्ठे रहने की तो कोई सूरत ना निकाल सके। अलबत्ता अगली मुलाकात का वक्त और जगह तय कर ली। 3 रोज़ बाद माँ ने जुबैदा के लिए ऐसा ही एक और बहाना तराश दिया। उसका भाई अभी तक टाइफाइड में पड़ा था। जुबैदा चली गई। उसका खामिद दोनों बच्चों को साथ ले आया था। ये जगह एक मज़ार थी जहाँ लोग आते जाते रहते थे। जुबैदा ने अपने बच्चों को देखा तो चील की तरह उनको इकट्ठे ही दबोच लिया, लेकिन दोनों बच्चों ने उसे नहीं पहचाना। वो इतने इतने बड़े हो गए थे। हामिद ने इसे पिछली मुलाकात में बता दिया था कि बच्चे अपनी दादी को माँ समझते हैं और जब वो बड़े हो जाएंगे तो इन्हें बताया जाएगा कि इनकी माँ इनके बचपन में ही मर गई थी। जुबैदा बच्चों को देखकर और इन्हें सीने से लगाकर आंसू जब्त न कर सकी। बच्चे बहुत हैरान हुए कि ये औरत कौन है। इनके बाप ने बच्चों को भागने दौड़ने के लिए भेज दिया और जुबैदा से बातें करने लगा। अगली मुलाकात इसी मज़ार पर 1 महीने बाद हुई। अब हामिद अकेला था। उसने जुबैदा को बताया कि बच्चों ने घर जाकर दादी से कहा कि एक औरत ने इन्हें पकड़ पकड़ कर प्यार किया था और वो रोती थी। दादी ने बच्चों के बाप से पूछा कि वो कौन थी। उसने जवाब दिया, मज़ार पर कोई आई हुई थी। मालूम होता था कि बे औलाद है। मेरे बच्चों को देखकर इनसे प्यार करती रही और फिर मज़ार के अंदर बैठ गई और रोती रही। दादी ने आ भर कर कहा, हाँ कोई बेचारी बे औलाद होगी। इस मुलाकात में मियाँ बीवी ने दिल की बातें की। जुबैदा ने पूछा कि बच्चे कौन से स्कूल में पढ़ते हैं। हामिद ने इसे दोनों स्कूल बता दिए। ये मुलाकात बहुत जल्द ख़त्म हो गई। इसके बाद जुबैदा चंद बार अपने बेटे के स्कूल के सामने जा खड़ी हुई और जब बच्चों को छुट्टी हुई तो अपने बच्चे को दूर से देखती रही। इसी तरह 2-3 बार वो अपनी बच्ची के स्कूल भी गई और इसे भी देखती रही, मगर इसके करीब नहीं गई। सर्दियों की रातें थीं, लोग कमरों में सोते थे। मज़ार पर एक और मुलाकात में मियाँ बीवी ने रात के मिलने का प्रोग्राम बनाया। जुबैदा का भाई सेहतयाब हो चुका था। मुकर्ररा रात माँ ने जुबैदा को घर के दूसरे दरवाजे से निकाल दिया। इसका बाप और भाई दूसरे कमरे में सोए हुए थे। जुबैदा अपने खामिद से खुले आसमान तले यख सर्दी की रात में मिली, लेकिन सिर्फ आधे घंटे के लिए। वो जुबैदा को घर तक छोड़कर गया। माँ बेचैनी से उसका इंतज़ार कर रही थी। जुबैदा खैरियत से अपने बिस्तर तक पहुँच गई। इसके बाद इनकी चंद एक मुलाकातें 2-2, 3-3 महीने के वक्फे से हुईं और ये ज़्यादातर मज़ार पर हुईं और सिर्फ़ एक मुलाकात आबादी से दूर एक वीराने में हुई। माँ जुबैदा का पूरा पूरा साथ दे रही थी। फिर एक रात आई। जुबैदा खामिद से मिलने जा रही थी। आबादी से निकल गई तो अचानक आंधी आ गई। जुबैदा ने सुनाया और आंधी के साथ बिजली चमकने लगी। रात अंधेरी थी। मैं कस्बे से दूर निकल गई थी। छुपने की कोई जगह नहीं थी, वीराना था। आंधी इतनी तेज़ कि पाँव जमते नहीं थे। चीखें ऐसी जैसे मेरे इर्द गिर्द चुड़ैलें चीख रही हों। मैं औरत ज़ात तूफ़ानी रात में अकेली। खौफ आने लगा। दूसरा डर ये कि आज पकड़ी जाऊंगी। इस तुंद आंधी ने मेरी ये उम्मीद ख़त्म कर दी थी कि मैं जिससे मिलने के लिए इस वीराने में आई थी वो मुझे मिल जाएगा। कुछ समझ में न आता था कि क्या करूं। गर्द इतनी ज़ोर से मुंह पर लगती थी जैसे कोई रेत और मिट्टी की मुट्ठियां भर भर कर मेरे मुंह पर मार रहा हो। अचानक किसी ने मेरी कलाई पकड़ ली। मेरी चीख निकल गई। फिर मेरा जिस्म 2 बाजुओं ने जकड़ लिया। मेरा सर डोलने लगा। मुझे अपने मुंह के साथ लगे हुए किसी के मुंह से आवाज़ सुनाई दी, जुबैदा। मैंने बाजू उसकी कमर के गिर्द लपेट लिया। वो मेरा खामिद था। मैंने रो रो कर कहा, खुदा ने हमें किन तूफ़ानों में फेंक दिया है। और हम वहीं खड़े रहे। बारिश शुरू हो गई। झक्कड़ बहुत तेज़ था। उसने कहा कि चलो तुम्हें घर छोड़ाऊँ, मगर मैं वहाँ से हिलना नहीं चाहती थी। मैंने इस तूफ़ान में इसे पकड़े रखा। बिजली इतनी ज़ोर से अचानक कड़की कि मैंने इसे छोड़ दिया और मेरे मुंह से बेख्तियार निकला, जल्दी घर जाओ, बच्चे डर रहे होंगे, तोड़ कर जाओ। मैं इसे धक्के देने लगी, लेकिन वो मुझे दूसरी तरफ ले जाने लगा। हम इतनी तेज़ बारिश और झक्कड़ में आबादी में दाखिल हुए। अपने महल्ले में दाखिल होकर मैंने उसे कहा कि तुम जाओ, मैं चली जाऊंगी। हम इस तरह जुदा हुए, खुदा से पूछो, वो मैं बयान नहीं कर सकती। वो चला गया। मुझे मालूम नहीं था कि ये हमारी आखिरी मुलाकात है। मैं अपने दरवाजे पर आई, आहिस्ता से दस्तक दी। मुझे मालूम था कि माँ जाग रही होगी।
और दरवाज़ा खोल देगी। दरवाज़ा खुल गया, लेकिन माँ ने नहीं, भाई ने खोला। मेरे मुंह पर उसका वज़नी हाथ पड़ा, फिर एक और थप्पड़, और भाई ने लातें और घूंसे मार मार कर मुझे बेहोश कर दिया। माँ इसे बता चुकी थी कि मैं खामिद से मिलने गई हूँ, इसलिए इसे ये शक न हुआ कि मैं किसी गैर से मिलने गई थी। रात गुजर गई। सुबह के वक्त भाई ने मुझसे कहा, मैं तुम्हें सिर्फ एक मौका देता हूँ, अगर अब तुम इससे मिलने गई तो वह कत्ल हो जाएगा। मैंने उसके पाँव पकड़ लिए और कहा कि कत्ल करना है तो मुझे कत्ल करो, वो मेरे बच्चों का बाप है। मैं कुरान की कसम खाकर कहती हूँ कि अब इसे नहीं मिलूँगी। वो रात और आज का दिन 15 साल हो गए हैं। शादी हुए 22 साल गुजरे हैं और इसके बाद खामिद की सूरत नहीं देखी। 10 दिन गुजरे, किसी ने बताया कि मेरी बेटी की शादी है और रात 2 बजे डोली जा रही है। मैंने सब कुछ मालूम कर लिया। भाई से इजाज़त ली, मैं दूर से बेटी की डोली जाते देखूंगी। बेशक वो मेरे साथ चला चले। भाई मान गया, उसने अकेले जाने की इजाज़त दे दी। मैं अपने ससुराल के घर से दूर सड़क के किनारे खड़ी हो गई। बहुत देर बाद महल्ले में से बारात निकलती नजर आई। वो एक बस थी जिसकी छत पर जहेज का सामान था। अगली सीट पर मेरी दुल्हन बेटी बैठी हुई थी। मैं उसका चेहरा नहीं देख सकी। दूल्हा बेटे को देखा था, मुझे बहुत प्यारा लगा था। अल्लाह मेरी बेटी का सुहाग हरा करे। अब अपने बेटे की बारात जाते देखूंगी। जुबैदा का बाप 2 साल हुए मर गया है। माँ बहुत बूढ़ी हो गई है। जुबैदा ने अपनी ज़िंदगी माँ के लिए वक्फ कर रखी है। इसकी बहुत खिदमत करती है और इसका भाई जैसा था वैसा अब भी है। उसके खामिद ने दूसरी शादी नहीं की।